सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीरी पख्तून मरगले आरजे यासिर खान के साथ। زما کشمیر رورانو زما پختون مرګلو ماته एफएम ने वार्दुला माना टोल मेहरबानान ता फेसबुक ने वार्दुला माना टोल कदरदानान तासु टोल ता मखातना अस्सलाम वालेकुम सिंगे जेवी तासु टोला उम्मीद खुदे के तासु टोल खैरियत सरा बुवी बा और नन रगरेज तासु टोल लाबो खैते रशीवी बा और खुदा पाक ना द दुआ विकुमा के खुदाया पाका टोल वने खैरियत बो को साता सिंगे ननला रस टोल खैते रशो दागा से मुंगा टोल ननला मखे इशपावी खैते रशी और दा से खुदा पाक मुंगा टोल जुनून वी खैतरी किसरा बो ते रशी ता खबर जिदा गसिदा के तासु दे वक्त बुगारी लगावी सुनो एफएम 89.4 मुजफ्फराबाद ता आगे सर जीता सरा वो रागल मा तासुला यूने मरगिला तासुला ने रोर मोहम्मद यासिर खान ता दे वक्त कुम चे दे टाइम दे आगा 45 मिनट पास इशपक शरी मुगला मुजफ्फराबाद ला एफएम स्टूडियो के ता उस मुगला एफएम ला कुमा नशरियाती आगा बाजी तासो एफएम ने वार्दला न सकी बल्कि उस्तासो मुंगला कुमा लाइव सेशन द सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने अलता मुंगता तासो लाइव सेशन के मुंगा तकतला विषय और आगे के मुंगा सरा तासो अखपला शराकत दारी भी कोलाशी तसिंगे जे मा तासो तावली के खोले दा के मुंगता सरा मुंगला प्रोग्राम की शराकत दारी पर आता सुसन के दरे के समला सहूलियात दी आगा तासो इस्तेमाल बकोल शे और मुंगला प्रोग्राम के तासो शरीक के दिला शे तासो जो बे दे वक्त दा खबर वो मबा के माता दे वक्त मुंगला कुमा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दा सुनो एफएम कश्मीर नु माने दा आगा फेसबुक पेज दा आगे वने बे तासो जे दे वक्त सोक सोक चे माता अलता गुरी लगदा आगे तजीदा वो मबा के मुंगला दा प्रोग्रामुना अखपला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने शेयर बुके आगे सरा दा वी तासुला नजदियाला लेरियाला मरगली दी तासुला बलादरला खलक दी आगे सरा सरा तासुला नेवे कुमा मरगली जोड़की की फेसबुक वने चिशने भी आई जोड़ कुम दी आगा टोलो तक आगा मुंगला प्रोग्राम बु रसीगी और मुंगा प्रोग्राम के आगा भी तासु सरा बराबर बु शरीक कीगी और दलता मुंगला बया यो तासु सरा यो लिंक बु जोड़े कीगी मुंगला तासु सरा खबर अफ्तरा बु कीगी लगी बा और तासु तबा मुंगना से खबर बु तपस कोलता भी तासु खबर भी मुंगना तपस बु कोलशी ता आगे सरा सरा ननला कुमा प्रोग्राम दे मुंगला कश्मीरी पख्तून मरगले दी कि नन मुंगा तासु सरा बु खबर खूबा के नन वाले के मखे बुरहान वानी जो मुंगला कश्मीर ला डेर गट मुजाहिद बुते रशीदा और आगा दागा सेदा के आगा डेर वड़ी का उम्र के आगे मुजाहिद जोड़ छु आगा अगर जवान गोरी के डेर कम जवान के आगा कुम जे देना आगा डेर मख के बतलो आगे यो कश्मीर ला जो ने वे तारीख चलो लो जिहाद ला नुमने आगे यो तारीख चलो लो कश्मीर आज़ादी ला हवाले सरा आगे डेर गट जो स्ट्रगल करो और माशाल्लाह आगा डेर कम उम्र के डेर मख के वतल बोलड़ो आगे ला नूम अगर खबरों की बुरहान मुजफ्फर वानी भी आगे था वही था बुरहान वानी भी वही तो आगे ला खबर चिदा गसिदा के आगा मुजाहिदीन के इंडिया ला कान थे यू जंग बुशवे आगे सरा आगे के आगे ला कटरोर हुए आगा का थे मुड़ शो आय न पस्ता कुमचे दे द बुरहान वानी दी असला बोलास के उचत कलो और दी बोलो के जो उस अखपला जो नेवे तहरीक वो चलाऊं बाबा और आगा तहरीक चिश पर वीबा आगा कश्मीर ला आज़ादी के ला तहरीक वीबा और आगे द तहरीक वो चलो लो और तहरीक चलो सरा सरा यानी जो डेर गट आगे तहरीक वो जोड़ो कलो
अच्छा वो और अतो जुलाई ला खबर है दी के दुआ राय दीना वो भी दे और अतो भी दे वो अतो जुलाई 2016 के कान थे दा इंडिया सरा वो मुंगला जंग वो शुरू शुए आगे टाइम बने के आगे तालता वो आगे शहीद शिवे और आगे नावले के आगे देर ही ज्यादा कुम चेदाना इंडिया ता वक्त भी देर वाचले भी आगे सरा सरा बोलचे खबर दा गसेदा के जिहाद तसु गोरी मुंगला कुम दे इस्लाम अरकान के भी शामिल दे मुंगा खलोक उस जिहाद ना बोर्डर ले रहे वशु जबकि दशिया मुंगा कायम उसातलता वे लेकिन मुंगा ना दशिया मुंगा कायम ना उसातलो कुम वजना मुंगला उस गोरे जीजी के मुंगला पूरे पाकिस्तान ला कुम चेदा हालात देर खराब दी आगे सरा सरा हालात खराब दी और मुंगा यो बोलना वो ले रहे शु और दशिया कुम चेदा ना द जिहाद ला मकसद से दा जिहाद दा गवी के तासुला जुड़ो के अखपुला कुम मुसलमान रूरान दी आगो पर आगोल वाला वालिस यो जज्बा वो पैदा कीगी और आगे सरा सरा के बोले ला एहसास वो कीगी और तासो कुम चेदा दा कुम मजहबी फरीजा भी दे और दी के भी तासो कुम चेदा दा वितासुना आदाब वो कीगी लगी बन और दकुम दे दीला कुम जे उम्र दे वक्त तारीख के लिखल शिदा बुरहान मुजफ्फर वानी अला आगेला दे वक्त कुम जे उम्र लिखल शिदा आगा इस्पार लस्कार उम्र के आगा वो शहीद शिदा और तासु दशिया कत्ल शी के अगर आगा इस्पार लस तारीख के आगा वो शहादत जामी शहादत आगे नौश उकलो ता कान थे आगे दा तारीख वो चले लेदा आई वक्त आगेला उम्र वो सुमरा किदलशी तावले के आगा तकरीबन दुआ दरे कर के आगे युद्धेर गट अखपुला तारीख वो चलो लो और डेर गट जो जमात वो जोड़ शो कुमचे आगा पूरा दुनिया के वो वाजे हो शो और द बुरहान मुजफ्फर वानी नूम सर तादा कुम जदे दा हजबुल मुजाहिदीन लागा दे हजबुल मुजाहिदीन तंजीम सर वो आगा डेर बड़ा उम्र लकम टोल ना जुआन के टोल ना बड़ा कमांडर वे हजबुल मुजाहिदीन वाला कुमेदा वो अतो जुलाई ने आगे था वो इंडिया खातला इंडिया ला जंग के आगा शहीद छेद है और आगे सरा सरा और दगा पिंजो लस्कालो लकांत हुए आई वक्त दगा दी तंजीम के वो शामिल शिवे हजबुल मुजाहिदीन नूमला कुम तंजीम दे आगे के पिंजो लस्कालो उम्र के आगा वो शामिल शिवे दगा से भी दगा जो जज्बा भी अखपला मुल्क सरा अखपला मुल्क ला मोहब्बत की भी और मुल्क सरा कुम चे कान कुम बे आदम तज मीना उशी आगे के बिया उम्र शुमर सोक ना गोरी अजू जज्बा वो पैदा कीगी ठीक दा अखपला कुम वतन भी अखपला वतन माने मुल्कुतला यू जज्बा हर यो दा पैदा कीगी ता दे वक्त माता वो मैं सुजुना वो कुम चले आगा रजी लगदी आगा भी जीतलता था सुसरा वो शरीका कोमा के खलक वो मंगोता से वही लगदी और बल्कि कि ननला तासुतो कुम चे माता गोरी लगवी या कुम चे माता दे वक्त वारी लगवी आगे तो जीदा मुंगा के ननला कुम चे मंगला प्रोग्राम दा आगा एंटरटेनमेंट ना लिखने बेल शेयर वाले के ननला कुमा दे आगा मुंगा जो नूम ने साथले दा बुरहान मुजफ्फर वानी नूम दीवाने मुंगा ला प्रोग्राम दे और जिता सुता वो मुंगा ता सुता चिकुम खबरा खोलता भी आगा भी तासु मुंगा ता खोल लशी लेकिन नन एंटरटेनमेंट ला वाले सर मता मैसेज बोता सु ना ओके ता अमदी मौजू ने मा सर तासु खबरा अब तरबो कोलशी ता बुरहान मुजफ्फर वानी आगे कुम चिदे आगे असले ला दुमा इस्तेमाल निकले आगे कुम चिदे आगे जो नेवी छे रलो जो टेक्निकल शुने के आगे मक्के बोवतलो टेक्निकल शुने सर आगे जो जिहाद ला आगाज बो के दे ता आगे सरा सरा बोल चे खबर दा कसे देवाते मता मैसेज राजी लगी जीता उसका मैसेज वो पढ़ावो खमा
کبیر بھائی دا هغه ویل کېده چې بالکل جی جهاد موږ ټول ونه فرض ده بالکل کبیر بھائی دا خبره ده او موږ د بدل وکړه لیکن دا خبره خو اشته کې موږ اوس هر جوړه ذهن کې دا خبره وینا کې موږ اگر جهاد باندې زو تا موږ له رسکور لسګي با دا وګوره کې موږ کومه اسلام لا افنا سپا سالار وي خالد بن ولید نوم کو چاواله هغه یو صحابي وي اور هغه اسلام قبول کولونه اولی کې وی ډېر بو جنگونه کلی دي لیکن هغه ته کوم جنگ کې شکست نه لشه شل نه زیات جنگونه هغه دا هغه څه کلی دي آی وخت هغه جب کې اسلام کې نه راغله اسلام قبول نشوي شل نه زیات جنگونه کې هغه برخه واخیستل ده لیکن کومه کې وی هغه دا شکست نشوي اور هغه ځان باندې د څه کوم زیه ویني کې کوم نه هغه ته تلوار تیر د څه کوم شی ولا ضرب نه لګلی وي تو کاندھی هغه ته بو پته ولګدلو کې داغه سي یو پیغمبر دا چواله نو محمد صلی الله علیه وسلم دی اور هغه یو رښتینی پیغمبر دی رښتینی بیا آدم دی هغه به الته رسولو هغه الته کاندھی اسلام بو قبول کړو هغه نه پسته اسلام لا ابنه کوم سپا سالار بو جوړ شوی هغه ما خالد بن ولید وی تا هغه کوم چې دی بول نمبر نے هغه اسلام قبول کولو پسته وی هغه کوم چې ډېر جنگونه کې سب واختلې ده لیکن الله له مدد وی هغه سره ته هغه کوم جنگ کې هغه ته شکست فاش نه نشي ته هغه سره سره بول چې اگر تاسو ته بول خبره وو کې شنه زیاد نه کاندي هغه ته شکست چرته ویني نشي تا هغه یو ځل دغه سی بو شو هغه له یو خواشوي هغه ولو هغه همیشه نه خواشوي कि माता जंग के कोई भी जंग के होमा और माता जंग की शहादत नसीब हुई शहादत ला दर्जा ढेर घटत दर्जा है ता अगुल ढेर घट खुश हुए कि शहाद लेकिन अगुल दर्जा मुंगा दाखना वाला शु शहीद दर्जा ने मिलावशे लेकिन आगो जंग कोई जंग के भी आगो तचा नुकसान वो निकोलशी और आगो हर जंग के अल्लाह ला मदद सरा फतयाब शेवे د ولله مقصد دا دی چې یو د کومه شهادت دا ډېر عظیم شی دی اور دی پارا موږ صحابه کرام اور موږ تقریبا ټول صحابه کرام دا چې دا غسدي کوم خپل پر دا دعا کوي چې یا الله موږ شهادت له درجه وو مراوشي ډېر ورته مراوشي وي دی اور ډېر دا غسدي کوم چې ډېر خواهش نه باوجود هغه ته جنگل دوران شهادت نه ملاشي جو چرته غلط نه شوم بول مطلب دا غده کې هغه جنگل دوران هغه کوم خواهش وي چې موږ کوم جنگ کې شهید بوشو لیکن ډېر صحابه کرام دا غسه وو کوم جنگ کې شهید بو نه نشي چې الله پاک هغه پر غټ درجه ساتلې وي آج یو بل شدا لیکن ولله مطلب دا دا कि नन मुंगा खलको के मुंगा नन रुस्तवले वु मुंगा हर जुन रुस्तो मुंगा दे वक्त गोरी हर लाबिकुम चे दे आगा मख के रोंदा अगला मेन वजह से दा मुंगा ला जुड़ो के ना जज्बा ईमानी खत्म शेदा मुंगा ला के आगा कुमा शहादत ला जज्बा दा आगा उस निष्ठा पाते ता बुरहान मुजफ्फर वानी ला खबर को लगो ता आगा 15 काल उम्र होवे कान थे आगो कुम चिदे आगा अवलनी जला आगो कुम असला बुजी के लिए 15 काल उम्र के उस्ता सुदा गोरे 15 काल उम्र सुमगर उम्र भी बाय वते दागा 2016 ला खबर दा डेर ले ला खबर निष्ठा कुम वते आगो शहीद बुशीवे ता आय वते आगो सुमगर भी बा कान थे दा तसु मुंगा खबर ला मौजू के लेकिन दा तसव्वुर अगर उसातु के 15 काल उम्र के जो बाशू बच्चे ये माना साहब सरा आगा दुमरा गट खोने भी आजरा बुलुगियत उम्र के आगो रस्ते ने वे और आगो लजुड़ो के जो जज्बा वो पैदा शो बस अल्लाह पाक वा चलो लेकिन दी की दा विना के मुंगा ता अल्लाह पाक हमेशा आगा शब रखे कुम शिपरा मुंगा जदुजहद को कुम शिपरा मुंगा कोशिश बको आगा शब अल्लाह पाक मुंगा तब वरके लेकिन मुंगा कुम शी कोशिश भी ना को और मुंगा वो अल्लाह पाक खत्म की बा हमेशा वो याद साथी मुंगला जोन के कुदरला हर किस्म ला ऊंच नीच कुम वी कुम हादसे भी
مونږه کوم شی چې مونږ له نصیب کې دی هغه هر حال کې مونږ ته وو ملا عبدالته ده ٹھیک ده اوس خبره چې دغه څه ده دا کومه جهاد له خبره ده دغه څه ده دغه ډېر خلک دغه څه دینه کومه وی جی نصیب نو مونږ ته جوړول پروزي دا خبره غلط ده مونږ ته نصیب نه جوړول نه پروزي مونږه خپل نصیب کې لیکل کول شو کوم شي کوم چې مونږه څنګه مونږه دوړې اوږي نه دعا فرشتي مناستی جو مونږه لیکي نه کیږي بوله مونږه لیکي بدیګنه اور هغه شی کوم چې ده هغه مونږ خپل نصیب کې خپل لیکل کوو یعنی مونږ خپل قسمت کې څه لیکل کوو دی وخت الله پاک کوم چې حکم راغلی دا مونږ ته دی وخت یو چوک ونه ولاړو اور مخکې مونږ پر دعا لري دي اور مونږ ته دغه شی کلیر وکړو خلو کې جی دالته نه دا یو سم لري دا او دغه بول کوم چې دی هغه یو چپ لري دا اور دغه سه کوم د لري دي اور د لري کې تاسو کوم لري خپل پر ډیسایډ وکړئ هغه لري باندې تاسو زی اور تاسو ته هغه لري باندې کوم چې دی تاسو مکه نامه اعمال به پیش کیږي یعنی تاسو خپل پر خیل یاره اگر لیکي به خیل یاره خپل پر ډیسایډ وکړئ به او تاسو به دغه سه خیر طریقې سره روانګي به تاسو له نصیبونو کې نیکیګانې بولی کیږي اور اگر تاسو بدلی لري تجربه بیا بدګنې بولی کیږي به تا د کوم شی د کوم مونږ خلکو جوړ کړی دا کې مونږه نصیبونه خپل جوړ کولای شي دا خبره نشته مونږ ته صرف دې شي کې مونږ ته اختیار ده کې مونږ خپل لا نصیب کې بوسل کو او معنا بوللو مطلب دا وی نشته کې مونږ چې لاړ شو کور کې کینو جی بس چې دې نصیب کې وی بالا پاک ورکی به مونږ ته هر شی مناو کیږي مونږ لا کوشش نه پستا وینا کہ ٹائم نہ ابلے کے اور قسمت نہ زیادہ بے آدم تا اس کم شہر نام لاب دلشی تا اس تا کم بو شہر ملاوگی تاسو آئی پارا بو جدوجہد کئی با آئی پارا تاسو سٹرگل کئی با ولی کہ داغا خبره کم چی دینا وینا تاسو بو کوشش کی تاسو بو حرکت کی آگے تاسو حرکت کی اللہ پاک بو برکت واجی اور آغا برکت سے دا کہ مونږ لا حصے لا کومه شی مونږ د څنګه هغه پر مونږ سټرګل کوو هغه مونږ ته ملاویږي با کومه ته مونږ هغه پر سټرګل کوو مونږ من تنه کوو هغه نه پس مونږ هغه شی ابو ملاویږي با تا پاتې شو تقدیر لا کوم خبره ده کومه مونږ ژوند کې لاندې پاس جو مقام ای بعض اوقات بیا ادم لاندې وی بعض اوقات بیا ادم اوروجونه نه وی تا هر روی نه پسته زوال دا اور زوال نه پسته وی همیشه کو روز راځي دا ګورینه اگر مونږه ورځ بو تیرو لګو مونږ ته پته ده کې اشپا راتلته ده اگر مونږه اشپې کې وو مونږ ته پته ده بو سهار کو دلته ده ژوند له یو بیل شه ده ژوند یو بیل خبره ده کې مونږه سبا ته وو یا نه وو لیکن دغه شی ګوري کې مونږه کوم چې ده اشپا نه پسته اشپا تیر شي هغه نه پسته یو نیوه سبا کیږي نیوه رانا کیږي تازه فرش وہ سبا کیږي اور آگے نہ پسته ویسه ده هغه ورځ ته روبا تا هغه نه پسته سه ده او جو بیا نیوه اشپا راځي بیا مونږ له ژوند کې تیارو وکیږي دغه شی ده دغه یو مونږ اگر دی نه توجه وکړو د مونږ له ژوندۍ کې یو کومه ته وینا اونج نیچ هغه لا یو هغه ده مثال ده مونږ ژوند کې څنګه هر اشپې نه پستا یو نیوه سهار کیږي هر ورځ نه پستا یو مونږ له ژوند کې وو د تیارو کیږي دغه سه مونږ له ژوند له خبره ده مونږ له ژوند نه کې وی دغه سه لاندې پاس شونه لګوي تاسو خبره کولم حضرت خالد بن ولید کې هغه ډیر خوښ وي اور د نن کله مونږ کوم جوړ کړی نه کې مونږ له کور د جی مونږ له کور کې روسته بچی دي مونږ اگر چیرته لاړو ته روسته غول سکیب حضرت خالد بن ولید له یو کول دی هغه وی مانا دغه وو پیغام دی چا پاره کومه بوزدل خلک دی هغه پر خالد بن ولید وی لګی کې بوزدلانو پر مانا یو پیغام دی کہ اگر مرگ وی کہ میدان جنگ کے مرگ وی تا خالد بن ولید کله بستر کې بونو مور کو دلو ولی که هغه دغه مره ژوندونه جنگونه بوکلی دي دومره جنگونه بوکلی دي لیکن کوم جنگ کې الله له مدد
سره هغه هر جنگ کې فتح یاب شوی او کوم جنگ کې هغه کوم دنه شکست مونږ نه شي اور دی وجنا هغه یو اکلې وي تا اوس چې خبره چې دا غسدا مونږ کومه د دې وخت لایف سیشن ټایم مونږ ختم کیږي روان دا لایف سیشن کې نزیتا سونه اجازه بو اخرو نو اور ما تا اف ام نه تاسو دلته زینا سوم با ته اف ام نه تاسو ما ته واری لګی با د وخت لایف سیشن نزیتا سونه اجازه ما همرا